आज हम अंजील मुकद्दस बामताबिक मुकद्दस मरकस उसका 12वां बाब और उसकी आयात 13 और 14 पर ध्यान ज्ञान करेंगे। और आज हम हकीकी इत्तेहाद का रास्ता इसके बारे में सुनेंगे। फिर उन्होंने बाज फरीसियों और हेरोदियों को उसके पास भेजा ताकि उसे बातों में फंसाएं। उन्होंने आकर उससे कहा, आए उस्ताद, हम जानते हैं कि तू सच्चा है और तुझे किसी की परवाह नहीं, क्योंकि तू आदमियों की तरफदारी नहीं करता बल्कि रास्ती से खुदा की राह बताता है। बस क्या कैसर को खराज देना रवा है या नहीं? क्या हम दें या ना दें? आज की अंजील मुकद्दस से बिल्कुल पहले सरदार काहिनों, फकीरों और बुजुर्गों ने हैकल के इलाके में जब खुदावंद यीशु मसीह तालीम दे रहा था, सराफों और सौदागरों को निकाल बाहर करने के अपने इख्तियार को चैलेंज करते हुए उसका सामना किया। अगरचे वो हजूम की मुखालफत के खौफ से पीछे हट गए, लेकिन उन्होंने फरीसियों और हेरोदियों को उसे फंसाने के लिए भेजा। इन 5 ग्रोहों का इत्तेहाद, जो अक्सर एक दूसरे के मुखालिफ थे, खासतौर पर फरीसी और हेरोदियों, उस पुरानी कहावत को अच्छी तरह से वाजे करता है, मेरे दुश्मन का दुश्मन मेरा दोस्त है। फरीसी मूसवी शरीयत से माखूज जुबानी रवायात पर सख्ती से अमल करने के लिए मशहूर थे। उनका अक्सर सरदार काहिनों और बुजुर्गों से झगड़ा होता था, जो हैकल में इबादत और रस्मी रसूमात पर तवज्जो मरकूज करते थे। हेरोदियों को फरीसियों और दूसरे रहनुमाओं ने हेरोदिस और रोमी कब्जे की हमायत करने पर हकीर जाना। रोम से उनकी वफादारी ने उन्हें हेरोदिस की हुक्मरानी के तहत सियासी असर व रसूख बरकरार रखने के काबिल बनाया। अपनी मामूल की दुश्मनी के बावजूद ये ग्रोह खुदावंद यीशु मसीह की मुश्तरका मुखालफत में मुत्तहिद हो गए। लोगों में यीशु का जारी असर, उसकी तालीमात जिन्होंने उनकी मुनाफकत को बेनकाब किया, और हैकल में उसके अमाल ने उनके इख्तियार और कंट्रोल को खतरा में डाल दिया। अगरचे ये 5 ग्रुप मुतासर कुन नहीं है, लेकिन हम इनसे कुछ सीख सकते हैं। वो गिरे हुए इंसानी रुझानात जैसे गुरूर, खौफ और खुदगर्जी, जिनके साथ हम सब जदोजहद करते हैं, की अक्कासी करते हैं। सबसे पहले हकीकी इत्तेहाद सिर्फ अपने आप को खुदा और उसकी सच्चाई के साथ हम आहंग करने से हासिल होता है, जो आजिज़ी, मुहब्बत और अपने मुफादात से बालातर होकर खुदा की मर्जी तलाश करने की ख्वाहिश को फरोग देता है। इसके बरक्स धड़ों के इस इत्तेहाद की तरफ से मुश्तरका इत्तेहाद की बुनियाद बुग़्ज़ पर थी। नफरत हमें इस कदर अंधा कर देती है कि हम अपनी बुनियादी इक़दार से मुंह मोड़ लेते हैं और अपनी नाराजगी को हवा देने के तरीके ढूंढते हैं। ये बिल्कुल वही है जो आमतौर पर इन मुनक़सिम ग्रुपों ने किया। खुदावंद यीशु मसीह के लिए असर व रसूख होने के खौफ ने उन्हें मुखालफत के मुश्तरका मिशन में मुत्तहिद होने पर उकसाया। इसमें हम भी गिर सकते हैं अगर हम बदी को रहनुमाई करने दें। आज की अंजील मुकद्दस से हम फरीसियों और हेरोदियों की पूछगिछ से भी सीख सकते हैं। उनकी शुरुआत चापलूसी से होती है, जो हमेशा धोखादही
اور جوڑ توڑ پر مبنی ہوتی ہے۔ ان کی بے لوث تعریف کا مقصد خداوند یسوع مسیح کی عزت کرنا نہیں تھا، بلکہ اسے اپنے جال میں پھنسانا تھا۔ شاید وہ امثال کی کتاب میں پائی جانے والی حکمت کو یاد کرنے میں ناکام رہے۔ امثال اس کا 29واں باب اس کی 5ویں آیت میں ہم دیکھتے ہیں، جو آدمی اپنے ہمسائے کی خوشامد کرتا ہے وہ اس کے قدموں کے لیے جال بچھاتا ہے۔ چاپلوسی نہ صرف دوسروں کو دھوکہ دیتی ہے بلکہ جو اسے استعمال کرتے ہیں اکثر انہیں پھنساتی اور گناہ کی طرف لے جاتی ہے، جیسا کہ آج کی انجیل مقدس میں دیکھا گیا ہے۔ دوسرا، وہ جو سوال پوچھتے ہیں وہ احتیاط سے بنایا گیا جال ہے۔ اگر خداوند یسوع مسیح نے کہا ہاں کیسر کو خراج دینا روا ہے، تو فریسی اس پر یہودی قانون کو نظر انداز کرنے اور رومی جابروں کے ساتھ تعاون کرنے کا الزام لگا سکتے ہیں۔ اگر اس نے کہا نہیں، ہیرودیوں اس کی اطلاع ہیرودیس کو ایک انقلابی مخالف رومی اتھارٹی کے طور پر دے سکتے تھے۔ وہ اپنی بدنیتی میں چلاک تھے، لیکن خداوند یسوع مسیح کی حکمت ان سے بالاتر ہے اور وہ ان کے جال سے بچ جاتا ہے۔ خداوند یسوع مسیح کا رد عمل نہ صرف ان کے فریب سے بچنا ہے بلکہ ان کی منافقت کو بھی بے نقاب کرتا ہے اور ان کی بدنیتی پر مبنی چال کو ابدی سچائیوں کو سکھانے کے موقع میں بدل دیتا ہے۔ آج ان گرے ہوئے انسانی رجحانات پر غور کریں جو ان 5 گروہوں نے واضح طور پر بیان کیے ہیں جو خداوند یسوع مسیح کی مخالفت میں متحد تھے۔ جب ہم اپنے اتحاد کو دیکھتے ہیں تو وہ کیا چیز ہے جو ہمیں متحد کرتی ہے؟ مشترکہ نفرت اور ناراضگی، ایک عام خوف یا کسی چیز کی مخالفت، مشترکہ منفی یا ناراضگی پر بننے والے اتحاد عارضی اور تباہ کن ہوتے ہیں۔ سچا اور پائیدار اتحاد صرف اپنے آپ کو خدا کے کلام کی سچائی کے ساتھ جوڑنے، پاکیزگی کے لیے مل کر جدوجہد کرنے اور مسیح پر مبنی تعلقات استوار کرنے میں پایا جاتا ہے۔ اس بات پر غور کریں کہ آیا ہمارے تعلقات ہمیں مسیح کے قریب لاتے یا اس سے دور کرتے ہیں اور انہیں اس کی سچائی کے ساتھ دوبارہ جوڑنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ہم دعا مانگیں۔ تمام حکمتوں کے مالک خداوند، بعض اوقات ہم فریسیوں اور ہیرودیوں کی طرح اتحاد بنا لیتے ہیں جو آپ کی محبت اور سچائی کی بجائے گناہ اور منفی جذبات میں جڑے ہوتے ہیں۔ ہم دعا مانگتے ہیں کہ ہمیں ان جابرانہ گناہوں سے آزاد کر دیجئے اور ہمیں ایماندار، دل کا پاکیزہ اور صرف آپ میں پائے جانے والے اتحاد کا طالب بنا دے۔ خداوند یسوع مسیح، ہمارا بھروسہ آپ پر ہے۔ آمین۔